अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। सूरत शुअरा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई थी और अब सूरत नमल, इसका आपको बताना है नाम क्यों रखा था, ज़माने नज़ूल और मौज़ूए मुबाहिस। सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद व सलाम भेजते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबीना मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत नमल का नाम क्यों रखा गया? दूसरे रुकू की चौथी आयत में वदिन नमली का जिक्र आया है। सूरह का नाम इसी से माखूज है, यानी वो सूरत जिसमें अल नमल का किस्सा मज़कूर है या जिसमें अल नमल का लफ्ज़ वारद हुआ है। ज़माना नज़ूल, मज़मून और अंदाज़े बयान मक्का के दौरे मुतवस्सत की सूरतों से पूरी मुशाबहत रखता है और इसकी तायद रवायात से भी होती है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु और जाबिर बिन ज़ैद का बयान है कि पहले सूरह शुअरा नाज़िल हुई, फिर अल नमल, फिर अल कसस। ज़माना नज़ूल बस इतना ही बताया है। मौजू और मुबाहिस ये है कि ये सूरत दो खुतबों पर मुश्तमिल है। पहला खुतबा आगाज़े सूरह से चौथे रुकू के ख़ात्मे तक है और दूसरा खुतबा पाँचवें रुकू की इब्तिदा से सूरत के इख्तिताम तक। पहले खुतबे में बताया गया है कि कुरान की रहनुमाई से सिर्फ वही लोग फ़ायदा उठा सकते हैं और उसी की बशारतों के मुस्तहिक भी सिर्फ वही लोग हैं जो उन हकीकतों को तस्लीम करें जिन्हें ये किताब इस कायनात की बुनियादी हकीकतों की हसीयत से पेश करती है और फिर मान लेने के बाद अपनी अमली ज़िंदगी में भी अतातो अतबा का रवैया अख्तियार करें। लेकिन इस राह पर आने और चलने में जो चीज़ सबसे बढ़कर मायना होती है वो इनकार आखरत है, क्योंकि ये आदमी को गैर ज़िम्मेदार बंदा नफ्स और फ़रिफ्ता हयात दुनिया बना देता है, जिसके बाद आदमी का खुदा के आगे झुकना और अपने नफ्स की ख्वाहिशात पर अखलाकी पाबंदियाँ बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं रहता। इस तमीद के बाद तीन किस्म की सीरतों के नमूने पेश किए गए हैं। एक नमूना फ़िरौन और सरदाराने कौमे समूद और सरकशाने कौमे लूत का है, जिनकी सीरत फ़िक्र आखरत से बेनियाजी और नतीजतन नफ्स की बंदगी से तामीर हुई थी। ये लोग किसी निशानी को देखकर भी ईमान लाने के लिए तैयार ना हुए। ये उल्टे उन लोगों के दुश्मन हो गए जिन्होंने इनको खैर व सलाह की तरफ बुलाया। उन्होंने अपनी उन बदकारियों पर भी पूरा इसरार किया जिनका घिनौनापन किसी साहिब अकल इंसान से पोशीदा नहीं है। इन्हें अज़ाब इलाही में गिरफ्तार होने से एक लम्हा पहले तक भी होश ना आया। दूसरा नमूना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का है, जिनको खुदा ने दौलत, हुकूमत, शौकत व हशमत से इस पैमाने पर नवाजा था कि कुफारे मक्का के सरदार इसका ख्वाब भी ना देख सकते थे। लेकिन इस सब के बावजूद चूँकि वो अपने आप को खुदा के हुजूर जवाबदा समझते थे और इन्हें एहसास था कि इन्हें जो कुछ भी हासिल है अल्लाह की अता से हासिल है, इसलिए इनका सर हर वक्त मननमी हकीकी के आगे झुका रहता था और किब्रे नफ्स का कोई अदना शाइबा तक इनकी सीरत व किरदार पर ना पाया जाता था। तीसरा नमूना मलका अलैहिस्सलाम सबा का है, जो तारीख़ अरब की नहायत मशहूर दौलतमंद कौम पर हुक्मरान थी। इसके पास तमाम वो असबाब जमा थे जो किसी इंसान को गुरूर नफ्स में मुब्तला कर सकते हैं। जिन चीज़ों के बल पर कोई इंसान घुमंड कर सकता है वो सरदाराने कुरैश की बानिस्बत लाखों दर्जे ज़्यादा इसे हासिल थी। फिर वो एक मुशरिक कौम से तल्लुक़ रखती थी, तकलीद बाई की बना पर भी और अपनी कौम में अपनी सरदारी बरकरार रखने की खातिर भी। इसलिए इसके लिए दीन शिरक को छोड़कर दीन तौहीद अख्तियार करना उससे बहुत ज़्यादा मुश्किल था जितना किसी आम मुशरिक के लिए हो सकता है। लेकिन जब इस पर हक वाज़िह हो गया तो कोई चीज़ इसे कबूल हक से ना रोक सकी, क्योंकि इसकी गुमराही महज एक मुशरिक माहौल में आंखें खोलने की वजह से थी। नफ्स की बंदगी और ख्वाहिशात की गुलामी का मर्ज इस पर मुसल्लत ना था। खुदा के हुजूर जवाब दही के एहसास से इसका ज़मीर फारग न था। दूसरे खुतबे में सबसे पहले कायनात के चंद नुमाया तरीन मशहूर हक़ाइक़ की तरफ इशारे करके कुफारे मक्का से पे दर पे सवाल किया गया है कि बताओ, ये हक़ाइक़ उस शिर्क की शहादत दे रहे हैं जिसमें तुम मुब्तला हो, या उस तौहीद पर गवाह हैं जिसकी दावत इस कुरान में तुम्हें दी जा रही है। इसके बाद कुफार के असल मर्ज पर उंगली रख दी गई है कि जिस चीज़ ने इनको अंधा बना रखा है, जिस
جس کی وجہ سے وہ سب کچھ دیکھ کر بھی کچھ نہیں دیکھتے اور سب کچھ سن کر بھی کچھ نہیں سنتے، وہ دراصل آخرت کا انکار ہے۔ اسی چیز نے ان کے لیے زندگی کے کسی مسئلے میں بھی کوئی سنجیدگی باقی نہیں چھوڑی ہے، کیونکہ جب ان کے نزدیک آخرکار سب کچھ مٹی ہو جانا ہے اور حیات دنیا کی اس ساری تگ و دو کا حاصل کچھ بھی نہیں ہے، تو آدمی کے لیے پھر حق اور باطل سب یکساں ہے۔ اس کے لیے اس سوال میں سرے سے کوئی اہمیت ہی نہیں رہتی کہ اس کا نظام حیات راستی پر قائم یا نہ راستی پر۔ لیکن اس بحث سے مقصود یاس نہیں ہے کہ جب یہ لوگ غفلت میں مگن ہیں تو انہیں دعوت دینا بیکار ہے، بلکہ دراصل اس سے مقصود سونے والوں کو جھنجھوڑ کر جگانا ہے۔ اس لیے چھٹے اور ساتویں رکوع میں پے در پے وہ باتیں ارشاد فرمائی گئی ہیں جو لوگوں میں آخرت کا احساس بیدار کریں، اس سے غفلت برتنے کے نتائج پر متنبہ کریں اور انہیں اس کی آمد کا اس طرح یقین دلائیں جس طرح ایک آدمی اپنی آنکھوں دیکھی بات کا اس شخص کو یقین دلاتا ہے جس نے اسے نہیں دیکھا۔ علیہ کلام میں قرآن کی اصل دعوت یعنی خدائے واحد کی بندگی کی دعوت نہایت مختصر مگر انتہائی مؤثر انداز میں پیش کر کے لوگوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ اسے قبول کرنا تمہارے اپنے لیے نفع اور اسے رد کرنا تمہارے اپنے لیے ہی نقصان دہ ہے۔ اسے ماننے کے لیے اگر اللہ کی وہ نشانیاں دیکھنے کا انتظار کرو گے جن کے سامنے آ جانے کے بعد مانے بغیر چارہ نہ رہے گا، تو یاد رکھو کہ وہ فیصلے کا وقت ہوگا، اس وقت ماننے سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ نام کیوں رکھا تھا، زمانہ نزول اور موضوع مباحث آپ کو بتایا ہے، اور آخر میں جب یہ دیکھ لیں گے کہ عذاب کیسا ہے تو تب مانیں گے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب یہ دنیا میں تھے تو اس دن کو بھلا دیا تھا انہوں نے اور اس کو جھٹلاتے تھے، اب عذاب دیکھ کر مانے تو اللہ تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اب چکھو اس انکار کا مزہ جو تم دنیا میں جیسے پیغمبر آئے سب نے بتایا کہ قیامت آئے گی اور اللہ ہے، یہ سب کافروں کو جھوٹ لگتا تھا۔ جب سامنے عذاب دیکھ لیا تو پھر کہا کہ ہمیں واپس بھیج دو تو ہم پھر اچھے کام کریں گے، پھر اب تمہاری اطاعت کریں گے، تو اب ہمیں واپس بھیج دو۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس وقت تم نے انکار کر دیا تھا، اب میں اپنا وعدہ پورا کروں گا، میں نے کہا تھا کہ میں جنوں اور انسانوں کو دوزخ سے بھر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ وہ تو کافر ہیں، تو جو ہمارے مسلمان لوگ ہیں ان کو بھی ہدایت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے کہ وہ برے کام چھوڑ دیں، کافروں کے طریقے پہ چلنا چھوڑ دیں، بے حیائی کے لباس پہننا چھوڑ دیں۔ جھوٹ، غیبت، چغل خوری اور بہت کچھ ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ بھی ایک نیوز سنی تھی، سعودی عرب میں ایک شخص رہتا ہے، اس کی بیوی پریگننٹ تھی تو وہ پاکستان گئی، تو اس کی ساس نے نند نے مل کے اس کو بے ہوش کر کے کیسے اس کے پیس کیے ہیں، ٹکڑے اس کے کر دیے، پیسز کیے ہیں اس بچی کے، تو پتہ نہیں مرنا بھولا ہوا ہے، اپنا کیا حال ہوگا قیامت کے روز اور دنیا میں بھی۔ تو کیا کیا ہو رہا ہے، اتنے ظالم لوگ ہیں، میں حیران ہوتی ہوں سن کے نیوز اس طرح کی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، بس مزید ابھی بات نہیں کروں گی۔ بڑا دل دکھا تھا اس نیوز کو سن کے۔